Assalamu alaikum, my dear students. I hope you are fine and healthy. As you know, yesterday I taught you the poem number 6. So today we have to read the poem, part second of that poem number 6. And the title of that poem is What Do We Plant? So please open your books and open the page number 94. Quick. कल मैंने आपको बोला था कि ये जो हेनरी एबे हैं, इन्होंने लिखा था कि ट्रीज़ कितने ज़रूरी है हमारी ज़िंदगी में. उन्होंने पहली जो एग्ज़ाम्पल दी बोट्स के बारे में लिखा था, शिप्स के बारे में लिखा था, किश्तियों के बारे में, या बड़े बड़े शिप्स जो होते हैं जो हमें बिज़नेस पर्पस के लिए यूज़ होते हैं, पैसेंजर्स के लिए यूज़ होते हैं. तो शिप, दरअसल इन्होंने पहली एग्ज़ाम्पल दी थी कि शिप ही दी थी जिसमें बहुत सारे पार्ट्स, चाहे सपोर्ट के लिए हो, बीम हो, शिप का पोल हो, जो भी हो, नील हो या नी हो, जो भी हो, कील सन हो, मतलब वो सारे जो पार्ट्स हैं शिप के, वो किससे बने होते हैं? लकड़ी से. तो दरअसल जब हम प्लांट लगाते हैं तो हम बस प्लांट ही नहीं लगाते हैं तब, बल्कि हम अपने फ्यूचर जनरेशन के लिए, अपने लोगों के लिए, अपनी सोसाइटी के लिए कई सारे चीज़ लगाए होते हैं जिनसे बहुत सारे लोगों का बिज़नेस चलता है, बहुत सारे लोगों के घर चलते हैं. तो मज़दूर करते हैं लकड़ी का, या जो भी करते हैं, काम काज करते हैं, तो इससे सोसाइटी में एक बैलेंस रहता है. सो वी शुड प्लांट मोर एंड मोर ट्रीज़. हमने कल यही सीखा था. सो टुडे जो आज हमें पढ़ना है, आज हमें क्या पढ़ना है, इसका दूसरा पार्ट. वी प्लांट द हाउसेस फॉर यू एंड मी. आज ये मकानों के बारे में लिखता है पोइट के जो ये ट्रीज़ हम लगाते हैं, पेड़ उगाते हैं, इनसे क्या होता है? इनसे हम आपके लिए, मेरे लिए, अपने बच्चों के लिए मकान बनाते हैं, यानी जिनमें हम रहते हैं. अपने लिए नहीं, अपने जानवरों के लिए भी, अपने पेट्स के लिए भी, जो भी शेड है, कूब है, या जो भी वट एवर इट इज़, हम बनाते हैं उनके लिए रहने की जगह. तो और मकान आपने देखा होगा, हमारे घरों में भी बहुत सारी चीज़ें होगी लकड़ी के बने हुए हैं, या यहाँ पे भी मैं आपको एग्जांपल एक दूंगी. आई होप कि आपके घरों में भी होंगे, आपने देखा होगा इसको. देखिए आप भी. दिस इज़ द डोर. और हम सबों के घरों में होंगे ये लकड़ी के बने हुए हैं. सो या ये दिस इज़ द विंडो. आप देख सकते हैं पूरी लकड़ी लगी हुई है. सो दीज वर द सम एग्जाम्पल्स. ये कुछ मतलब एक रूम की एग्जाम्पल थी, इसमें कई सारी लकड़ी की चीज़ें बनी हुई है. अगर आप पूरे घर में ढूंढेंगे तो बहुत सारी चीज़ें मिलेंगे हमें लकड़ी के. वी प्लांट या जैसे है वी प्लांट राफ्टर्स, द शिंगल्स, द फ्लोर्स. ये सारी चीज़ें हमारे घरों में होते हैं, हमारे हाउसेस में. जैसे राफ्टर, एनी लार्ज स्लोपिंग पीस ऑफ वुड विच सपोर्ट्स द रूफ. ये जब हम छत बना रहे होते हैं तब ये सपोर्ट के लिए ये राफ्टर यूज़ करना पड़ता है. या शिंगल, वो भी एक फ्लैट टाइल जैसी होती है, जो हमें, वो भी यूजुअली वो वुड से बनी होती है. आज तो बहुत सारे उसमें वुड के बगैर भी बहुत सारे प्लास्टिक या वगैरह, लेकिन अक्सर वो जो ये शिंगल है ये वुड की बनी हुई होती है. तो वो फिर हम अपने घरों में फ़िट करते हैं रोज़ में. मेक ए रूफ़, या तो हम इसमें रूफ़ में लगाते हैं, या वॉल कवरिंग के लिए. ठीक है, वॉलपेपर की तरह. आज तो वॉलपेपर ही लगाते हैं, लेकिन अक्सर लगाए जाते हैं. इनसे बहुत डेकोरेटिव लगता है हमारे घर. तो या वी प्लांट द स्टड. एज आपको पता होगा, ये देखा भी होगा, स्मॉल पीसेस ऑफ वुड. ये जो स्टड होता है ये भी एक स्मॉल पीस ऑफ वुड होता है. वो फिक्स किया जाता है सरफेस पे डेकोरेशन के लिए. जब हम अपने घरों के रूम को सजाते हैं तो हम उनमें स्टड्स लगाते हैं. या हम वो लैथ, या जो ये इस कांते, मतलब जब भी हम स्लैब डालते हैं
تو اس کے لیے جو لکڑی کا یوز ہوتا ہے، آلدو وہ تو ویسٹیج ہی ہوتی ہے، وہ مکانوں میں ہم یوز نہیں کرتے ہیں، لیکن اس سلیب کے لیے وہ سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے، اس کو بولتے ہیں کشمیری میں آئی ڈونٹ ریممبر وٹ، شٹرنگ کچھ ایسا ہی، آئی ڈونٹ ریممبر کیا بولتے ہیں اس کو، شٹرنگ، جب ہم سلیب ڈالتے ہیں تو نیچے سے لکڑی کا سپورٹ دیتے ہیں، تو بولتے ہیں ہم وہ بھی پلانٹ کر رہے ہوتے ہیں، بیمس یا جو بھی ہمارے مکان میں بیمس لگتے ہیں سائڈس میں جو بھی لگتا ہے وہ ہم پلانٹ کر رہے، دا پلانٹ وی پلانٹ دا ہاؤس وین وی پلانٹ دا ٹری، جب ہم پلانٹ ایک لگاتے ہیں، پلانٹ ایک ٹری کرتے ہیں پلانٹ، تو ہم مکان بنا رہے ہوتے، ہم مکان لگاتے ہیں، تھاؤزنڈس تھنگس دیٹ وی سی اراؤنڈ ڈیلی سی، بولتے ہیں ہم دراصل بہت ساری چیز دیکھتے ہیں ہم اپنے ارد گرد، وی پلانٹ ڈسپائٹ دیٹ آور ٹاورز، ہم تو ایک چھوٹی سے ٹاپ مطلب چھوٹا سا ایک ٹری لگانا ہوتا ہے، لیکن اس میں تو بہت بڑے بڑے ٹاور جیسے ٹریز آتے ہیں، نکل آتے ہیں، وی پلانٹ دا اسٹاف فار آور کنٹری، ایون فار آور کنٹری، ہر کسی کنٹری کا ایک ایک فلیگ ہوتا ہے، اور اس فلیگ میں ایک لانگ پول ہوتا ہے، یعنی ایک اسٹاف، ایک لکڑی کا ڈنڈا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو ہر کنٹری میں وہ ہوتا ہے، مطلب فلیگ جو ہوتا ہے وہ اس میں اس کے پیچھے ایک لکڑی کا پیس لگا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں اسٹاف، تو جب ہم یاد رکھنا جب بھی ہم ایک پیڑ لگاتے ہیں ہم اپنی کنٹری کے لیے ایک اسٹاف لگاتے ہیں، وی پلانٹ دا شیڈ، ایون اتنا ہی نہیں، جب بھی ہم پلانٹ کرتے ہیں ٹری کو ہم ایک شیڈ، جب ہم پلانٹ کرتے ہیں ٹری کو، ٹری لگاتے ہیں، ٹری اگاتے، پیڑ اگاتے ہیں، ہم دراصل سایہ اگاتے ہیں فرام دا ہاٹ سن، یعنی جب بھی کوئی وہاں سے گزرے گا وہ وہاں پہ چھاؤں میں رہ سکتا ہے، کیونکہ ہاٹ سن کی ریز ہم پہ وہ ہم اپنے آپ کو اس سے پروٹیکٹ کرتے ہیں، وی پلانٹ آل دیز وین وی پلانٹ، یہ ہم تب ہی، یعنی یہ شیڈ پلانٹ کرنا، ہاؤسز پلانٹ کرنا، بوٹس، جو بھی شپس، وٹ ایور اٹ از، جو لکڑی کا بنا ہوگا تب بھی ہم پلانٹ کر پائیں گے جب ہم ایک پیڑ اگائیں گے، جب ہم ایک ٹری پلانٹ کریں گے۔ آئی ہوپ یہ آپ نے اس کو اچھے سے سمجھا ہوگا، یہ بھی ایک بہت بیوٹیفل پوئم تھی، اینڈ تھینک یو ہنری ایبی اتنی اچھی میسج دینے کے لیے، آئی ہوپ آپ نے اچھے سے سمجھا ہوگا، پلیز اس کی ریڈنگ کرے، یہ جو کچھ ٹف ورڈس ہے میں نے آپ کو یہ سمجھا دیے، تو آپ ان کو یاد کریے گا، تھینک یو، ہیو اے نائس ڈے۔